बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। अमूमन ख़वातीन जब रिश्ते के लिए जाती हैं तो वो लड़की से 100 ऐब निकालती हैं। मैं भी पेशे के एतबार से एक उस्तानी थी। मैंने ज़िंदगी भर अपने बच्चों की अच्छी तरबियत की, इसीलिए चाहती थी कि मैं जिस लड़की को ब्याह कर अपने बेटे नवीद के लिए घर लाऊं वो सुलझी हुई और बाअदब हो। तब एक दिन अपनी नंद के बताए हुए घर पहुंच गई। उसने बताया कि नवीद के लिए ये लड़की बहुत अच्छी रहेगी। राशिदा ने उस लड़की की इस कदर तारीफ़ें की थीं कि मैं भी उसे देखने के लिए बेताब थी। मेरे नवीद को भी खूबसूरत लड़कियां पसंद थीं। हुस्न उसकी कमज़ोरी था, इसीलिए मैंने राशिदा की बात को संजीदगी से लिया और इन लोगों के घर रिश्ता लेने पहुंच गई। मैं और मेरी नंद साथ ही गए थे। जब हम दोनों ने लड़की को देखा तो देखते ही रह गई। वो वाकई चंदे आफताब चंदे महताब थी, खूबसूरत इस कदर कि जो एक नज़र देखता देखता ही रह जाता। लड़की के बाप ने बताया कि इसकी माँ मर चुकी है। बचपन में ही माँ से महरूमी के बायस उसकी ज़िंदगी में माँ की मोहब्बत न मिलने पर काफ़ी महरूमियाँ हैं और इन्हीं महरूमियों ने उसे कुछ मुख्तलिफ बना दिया था। उसकी चाल ढाल और आदतें लड़कों वाली थीं, यहाँ तक कि उसने आस्तीन भी चढ़ा रखी थी। उसकी ये आदतें उसके सारे हुस्न पर पानी फेर रही थीं। मैं अमूमन बच्चियों के लिए नर्म गोशा रखती हूँ, मगर अपने नवीद की फितरत से वाकिफ़ थी। वो इंतहाई गुसीला और ऐसा लड़का था जिसे लड़कियां ताबेदार और फर्माबरदार ही अच्छी लगती थीं। अपनी बहनों को भी अपने सामने ऊंची आवाज़ में बात न करने देता। फिर मियाँ बीवी का रिश्ता तो ऐसा होता है कि शौहर बीवी पर हुक्म ही चलाता है। मैं उस लड़की की फितरत एक पल में जान गई थी। मैं जानती थी कि उसकी फितरत में बागियानापन है और ये मेरे बेटे नवीद के साथ न चल पाएगी। तभी इस रिश्ते से इनकार कर दिया और घर आ गई। लेकिन घर आकर मेरा दिल बड़ा मायूस हुआ। मैं उसे ठुकराना न चाहती थी। तभी एक दिन बाद कॉल करके मैंने नाज़ली के बाप से मुआज़रत कर ली। उन्हें बताया कि मेरा बेटा इस किस्म की तबीयत की लड़कियों को पसंद नहीं करता। बाद में आपकी बेटी को तकलीफ़ ना हो इसीलिए मुआज़रत कर रही हूँ। तब ये भी बोले कि आप सही कहती हैं बहन जी, मेरी बेटी में लड़कों की आदतें तो हैं क्योंकि इसे माँ का प्यार नहीं मिला, लेकिन अगर इसे मोहब्बत और प्यार से रखा जाए तो ये सुधर जाएगी। इस बात का मैं आपको यकीन दिलाता हूँ। आप मुझे समझदार लगी हैं, दिल की नरम हैं, इसीलिए चाहता हूँ कि मेरी बेटी का रिश्ता आपके घर हो जाए। बाकी आपकी मर्ज़ी, आप जैसा अपने बेटे के लिए मुनासिब समझें वैसा ही करें। मुझे उस शख्स की आजिज़ी भा गई। मैंने सोचा अगर इस कदर आजिज़ लड़की का बाप है तो यकीनन लड़की भी अच्छी फितरत की मालिक होगी। उसे मैं अपनी तरबियत भी मैं दोबारा इनके घर रिश्ते के लिए गई और फिर जब नवीद ने इस लड़की को देखा वो तो जैसे दिलो जान से उस पर फिदा ही हो गया। यूँ हम लोगों का इरादा बदल गया। अब मैंने सोच लिया कि इसे ही अपनी बहू बनाऊंगी और नवीद तो ज़िद पर उतर आया था। बोला कि शादी करूंगा तो इसी लड़की से, वरना किसी को अपनी बीवी न बनाऊंगा। मैं भी जान गई थी कि इनकी खूब जमेगी। अगरचे लड़की की तबीयत में बागियानापन तो है, मगर वो मेरे बेटे को अपने हुस्न से राम कर लेगी। फिर बेटा भी ऐसी शख्सियत का मालिक था कि वो लोगों को बदलने का हुनर जानता था। बहरहाल हम लोग नाज़ली को ब्याह कर घर ले आए, मगर ये जानकर मुझे सख्त हैरत हुई कि नाज़ली में लड़कों वाली कोई बात न रही थी। वो डरी सहमी और खाली खाली आंखों से हम सबको देखती। उसका ये रवैया मेरे लिए हैरत का बाइस था। मैंने तो सुना था कि वो इंतहाई बागी तबीयत की मालिक थी और शरारतें उसमें कूट कूट कर भरी हुई थीं। लेकिन वो इस कदर संजीदा कैसे हो गई, ये एक मुअम्मा था। बहरहाल मैंने देखा कि नाज़ली इस शादी से खुश नहीं थी। वो हर पल मुझे रोती नजर आती। मेरा बेटा तो उसे पाने की खुशी में खोया हुआ था। उसने शायद इन बातों को ज़्यादा दिल पर ना लिया, मगर मैं माँ थी, औरत थी और फिर शख्सियत शनास थी। जान गई कि नाज़ली के दिल में कोई बात ज़रूर है जिसने उसे रोने पर मजबूर किया और उसकी शख्सियत इस कदर बदल गई। हालांकि नाज़ली के बाप ने खुद बताया था कि उसके मिजाज में नज़ाकत नहीं है। एक दिन मैं नाज़ली के कमरे में गई तो उसकी तबीयत कुछ ख़राब थी। मैंने देखा कि वो सर पकड़े बैठी थी, उसे चक्कर आ रहे थे। डॉक्टर के पास ले गई तो डॉक्टर ने खुशखबरी सुना दी कि आप दादी बनने वाली हैं। इस खबर ने मुझे और भी खुश कर दिया।
جبکہ نازلی پہلے سے بھی زیادہ مرجھا کر رہ گئی۔ اس کی پریشانی ایسی تھی جو مجھے بھی چین نہ لینے دیتی۔ خدا نہ تو نہیں، میرے دل میں 100 اندیشے آنے لگے۔ میں کبھی کبھی اپنے بیٹے کے مزاج کا سوچتی تو کام کر رہ جاتی۔ میرے بیٹے کو اگر نازلی کے ماضی کے بارے میں ذرا سی بھنک بھی پڑ جاتی تو وہ اسے چھوڑنے میں ایک لمحہ نہ لگاتا۔ بہرحال یہ میرا خیال تھا، مگر میں نازلی سے ابھی تک اس بارے میں کوئی بات نہ کر سکی تھی، کیونکہ وہ ہر دم اپنے کمرے میں بند رہتی۔ تب ایک دن میری بیٹی کبوتر اور طوطے لے آئی۔ نازلی جانوروں سے محبت کرتی تھی، تبھی وہ پرندوں کو پانی دینے کمرے سے باہر آنے لگی۔ یہ دیکھ کر میرا بھی حوصلہ بڑھا۔ میں نے اسے اپنے کمرے میں بٹھانا شروع کیا۔ رفتہ رفتہ میری نازلی سے دوستی ہو گئی۔ وہ مجھے اپنی سہیلی اور اپنی ماں سمجھنے لگی، مجھ سے ہر بات، ہر دکھ سکھ کہنے لگی۔ ان دنوں اپنی پریشانیاں مجھ سے کہتی۔ تب ایک دن میں نے نازلی سے کہا، بیٹی، میں تمہاری ماں کے جیسی ہوں۔ اگر تمہاری زندگی میں کوئی پریشانی یا الجھن ہے، تم مجھ سے کہہ سکتی کرتی ہوں کہ اپنے بیٹے سے کبھی یہ بات نہ کہوں گی اور تمہارے لیے زندگی میں آسانیاں پیدا کرنے کی کوشش کروں گی۔ نازلی میری بات سن کر میرے گلے لگ کر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ اس کے رونے کا مطلب صاف یہی تھا کہ اس کے ماضی میں کوئی ایسا واقعہ ہے جو اسے چین سے نہیں رہنے دیتا۔ تب اس نے اپنی بات کا آغاز کیا۔ جو کہانی اس نے مجھے سنائی وہی آپ کو سنا رہی ہوں۔ آپ تو جانتی ہیں کہ میرے ابا کس قدر سنجیدہ طبیعت کے مالک تھے، اور پھر میری اماں مجھے جنم دینے کے 1 سال بعد ہی اس دنیا سے رخصت ہو گئی تھیں۔ بابا کو اپنی بیوی سے بہت محبت تھی۔ وہ دوسری شادی نہیں کرنا چاہتے تھے، لیکن انہیں بیٹا بھی چاہیے تھا۔ تبھی انہوں نے میری پرورش بیٹوں کی طرح شروع کر دی۔ حالانکہ میں ایک نازک کومل سی لڑکی تھی، مگر بابا نے مجھے سخت جان بنانے کے لیے باہر گھمانا پھرانا شروع کر دیا۔ مجھے کپڑے بھی لڑکوں والے پہنائے جاتے، جبکہ وہ مجھے کرکٹ وغیرہ کھیلنے کی اجازت دینے کے علاوہ اور بھی ایسی کئی ساری چیزیں کرنے پر مجبور کرتے، جس سے میری طبیعت میں لڑکیوں کی نزاکت ختم ہوتی گئی اور میرا اٹھنا بیٹھنا، چلنا پھرنا لڑکوں جیسا ہی ہو گیا۔ مگر میں نہیں جانتی تھی کہ ابا کے جاننے والے تو کیا، شہر کا ہر فرد یہ جانتا تھا کہ میں ابا کی بیٹی ہوں۔ ظاہر ہے کسی لڑکی کی جنس آخر کب تک چھپائی جا سکتی ہے۔ جب میں 13-14 سال کی ہوئی تو میرے جسم میں آنے والی تبدیلیوں نے مجھے پریشان کر دیا۔ ایسے میں بابا نے نہایت ہمت اور حوصلے سے میرا مان بڑھایا۔ بابا مجھ پر کسی قسم کی روک ٹوک نہیں کرتے تھے۔ پھر ایک دن کہنے لگے، مجھے لگتا ہے تمہارے اندر کا لڑکا کمزور پڑنے لگا ہے۔ میں تمہیں ایک ایسی جگہ لے چلوں گا جہاں پر تمہاری دن رات ایسی تربیت ہوگی کہ تم اپنے اندر کی لڑکی کو بھول جاؤ گی۔ ایسا کرتے ہوئے بابا بھول گئے تھے کہ میں فطرتاً ایک عورت ہوں، اور عورت کو زمانہ ہمیشہ اس کے انداز سے، اس کی نگاہوں سے پہچان جاتا ہے۔ بہرحال بابا پر مجھے لڑکا بنانے کی دھن سوار تھی۔ تبھی وہ ایک دن مجھے ایک ٹرک والے کے پاس لے گئے۔ مجھے بڑی حیرت ہوئی کہ ٹرک پر میرا کیا کام، مگر چونکہ میں بہت سے کام جانتی تھی، صفائی ستھرائی سے لے کر رنگ لگانے تک کے ہنر سے میں واقف تھی، تب بابا نے ٹرک ڈرائیور سے کہا کہ وہ مجھے ہر قسم کا ہنر سکھائے، اس کے بدلے بھلے وہ ان سے روپے لے لے، مگر وہ مجھے اپنی شاگردی میں قبول کر لے۔ ٹرک ڈرائیور نے مجھے سر سے پاؤں تک دیکھا اور بولا، تمہارے بیٹے میں لڑکیوں والی باتیں ہیں، بہتر ہے کہ تم اسے کسی اور کام پر لگاؤ۔ ٹرک کا کام سخت جان لوگ کرتے ہیں، یہ نہ ہو کہ کل کو یہ بھاگ جائے، پھر تم مجھے مت کہنا میں یہاں سے بھاگنے والوں کو معاف نہیں کرتا۔ وہ یوں کہہ رہا تھا جیسے مجھے کسی ریاست کا بادشاہ بنا رہا ہو۔ بہرحال ابا کے منت کرنے مجھے اپنے ہاں کام پر رکھ لیا۔ میں پہلے تو لڑکوں میں کھیلتی کودتی بڑی ہوئی تھی، لڑکوں کے ساتھ میری دوستی بھی ہوتی اور میں بھی بنا کسی ڈر خوف کے ان کے ساتھ رہتی، لیکن اب معاملہ کچھ اور تھا۔ یہاں پر انتہائی کرخ شکلوں والے بڑے بڑے قد بت والے ڈرائیور تھے، جن کو دیکھتے ہی میری جان نکلتی۔ میرے اندر کی لڑکی یہاں کر مضبوط ہونے کی بجائے اور کمزور پڑنے لگی۔ میں بابا کو کوسنے لگی کہ وہ مجھے کہاں چھوڑ کر چلے گئے ہیں۔ ان لوگوں میں تو انسانیت نام کی چیز نہ تھی۔ یہ دن بھر گندی گندی گالیاں ایک دوسرے کو بکتے اور کبھی بھی کوئی بات شرافت اور نرمی سے نہ کرتے۔ جھوٹ بولنا تو ان لوگوں کی عادت تھی۔ ان کی ہر بات میں کرختگی اور سختی تھی۔ میں اس ماحول میں رچنا بسنا نہیں چاہتی تھی۔
मैं ज़िंदगी में कुछ मुख्तलिफ करना चाहती थी, मगर आफरीन है बाबा पर, इन्होंने तो मेरी एक बात न सुनी और मुझे वहीं पर इन ड्राइवरों के रहमो करम पर छोड़ दिया। मैं इन लोगों से खुलकर बातचीत भी ना कर पाती कि ये मुझे पहचान जाएंगे, और अगर ज़्यादा दूर भागती तो जाहिर है मेरा काम मुतासिर होता। सो मैंने सोचा किसी शख्स को एतमाद में लेकर उसे अपनी हकीकत बता देती हूँ ताकि वो मेरा ख्याल करे और मेरी मजबूरियों को समझे। इन ड्राइवरों में कामरान नामी एक लड़का भी था जो कम उम्र था। ये भी गालियाँ वगैरह ना देता था, ड्राइवरी के ग्रुप में ज़रा नया नया ही लगता था। एक दिन हम लोग बैठे चाय पी रहे थे। कामरान ही साथ बैठा गहरी नज़रों से मुझे देख रहा था। कहने लगा, तुम बाकी लड़कों से कुछ मुख्तलिफ लगते हो। तब उसकी नज़रों में अपने लिए अजीब से जज्बात देखे। मुझसे रहा न गया, मैंने उसे अपनी हकीकत बता दी, ये सोचकर कि शायद वो मुझे इस बात पर दाद देगा कि लड़की होकर मैं बहादुरी वाले काम कर रही हूँ। बहरहाल औरत तो औरत होती है। मैंने भी उसकी शाबाशी की तलब में अपनी सारी राम कथा उसके सामने रख दी। बस फिर क्या था, यहीं से मेरी बदनसीबी का आगाज़ हुआ। अगले दिन मैं काम पर गई तो कामरान के तेवर बदले बदले से थे। मैं उससे जो भी बात कहती वो बगौर मुझे देखता। अब मुझे लगने लगा कि कामरान को ये बात बताकर मैंने गलती कर दी है। अपनी हकीकत बताकर मैं उससे थोड़ा बहुत डरने भी लगी थी। वो मेरे इस डर से महसूस होता और बार बार मुझसे कोई ऐसा काम कहता जो मैं ना कर पाती। एक दिन मैं किसी काम से अंदर वाले कमरे में गई जहाँ पर ड्राइवरों का सामान वगैरह रखा होता था। तब मैंने देखा कामरान मेरे पीछे पीछे आया। मैंने इसे मामूल के मुताबिक समझा और अपने काम में मसरूफ़ हो गई, मगर थोड़ी देर में कामरान मेरे कमरे में मौजूद था। यही नहीं, इसने झट से दरवाज़ा बंद कर लिया। ये देखकर मैं सहम गई। वो मेरी तरफ देखकर अजीब से अंदाज में मुस्कुराने लगा। कामरान, ये क्या बदतमीज़ी है? मैंने हिम्मत से कहा, बदतमीज़ी नहीं है मेरी जान, मैं तो तुमसे प्यार करना चाहता हूँ और तुम हो कि मुझे मुंह नहीं लगाती। अच्छी भली तो शक्ल है तुम्हारी, कितनी खूबसूरत हो तुम, ये देखो। उसने मेरे हाथ अपने हाथों में लेते हुए कहा तो मुझे उस गलीज़ चेहरे से ही नफ़रत होने लगी। अगरचे मैं लड़की थी मगर लड़कों के हुलिये में पली बढ़ी थी। इतनी कमज़ोर न थी कि वो आसानी से मुझे रौंद कर चला जाता। मैंने पास पड़ा लोहे का रॉड उठाया और उसके सर पर दे मारा। वो दर्द से तिलमिला कर रह गया। उसने अपना सर पकड़ लिया। मैंने जल्दी से दरवाजे की कुंडी खोली और बाहर को भागी। सामने ही एक आदमी खड़ा था। ये ट्रकों में पेट्रोल डालने का काम करता था। इसके सामने भी मेरा राज अफशा होते होते बचा, या फिर शायद इसे मेरी आधी हकीकत का इल्म हो गया था कि मेरे बाल खुले थे और मैं बहुत घबराई हुई थी। वो मुझे देखकर अजीब नज़रों से घूरता चला गया। मैं वहाँ से चली आई और सीधा अपने घर आ गई। घर आकर अब्बा से कहा कि अब्बा, आज के बाद मैं उस गलीज़ जगह पर नहीं जाऊंगी। वहाँ इंतहाई सख्त और गंदी तबीयत के मालिक लोग हैं। आपने अपनी बेटी को वहाँ क्यों छोड़ा बाबा? मैं रोने लगी, मगर बाबा पर मेरी किसी अर्जी का असर न हुआ। कहने लगे कि मैं तुझे मजबूत बनाना चाहता हूँ कि तू ज़माने से लड़ना सीख ले। अगर यूं ही नज़ाकत वाली बातें करती रही तो दुनिया तुझे रौंद कर चली जाएगी। मैं अब्बा को वो बात न बता सकती थी जो वाक़या मेरे साथ वहाँ पर पेश आया था। तब मैं अपनी फुप्पो के घर चली गई। फुप्पो अब्बा को काफ़ी समझाती रहती थीं। पहले भी कई बार अब्बा से इस बात पर लड़ चुकी थीं कि वो मुझे ज़नाना कपड़े लेकर दें और मुझे लड़कों की तरह ना पालें, मगर अब्बा पर किसी बात का असर नहीं होता था। बहरहाल उस दिन मैंने फुप्पो से अर्ज़ी की कि वो आकर बाबा को समझाएं, मगर उस दिन फुप्पो की अपनी बेटी बीमार थी। वो मुआसरत करने लगीं। बोली कि मैं आज तो नहीं आ सकती, कल आकर तुम्हारे बाप की खबर लेती हूँ। उस दिन मजबूरन मुझे यूं ही घर आना पड़ा। अगले दिन मैं उस जगह पर नहीं जाना चाहती थी, लेकिन जाते जाते अब्बा मुझे मोटरसाइकिल पर बिठा कर ले गए। बोले, तो काम चोर है, मैं तेरी कोई बात नहीं सुनूंगा। मगर अब्बा क्या जानते कि वहाँ पर मेरे साथ क्या रवैया पेश आता है, और इसीलिए मैं उस जगह से दूर भागती हूँ। अब्बा के जाने के बाद मुझे हर नज़र बदली बदली सी महसूस होने लगी। मुझे लगता जैसे सब लोगों को मेरी हकीकत मालूम हो गई है, और हुआ भी कुछ ऐसा ही था। कामरान ने ज़ख्म लगने के बाद सबको मेरी हकीकत के बारे में बता दिया। इस बात से
میرے اعتماد میں کمی واقع ہو گئی۔ وہاں پر موجود ہر شخص میری حقیقت جان چکا تھا۔ آج تو میرے لیے یہاں پر دن گزارنا مشکل ہو رہا تھا۔ یوں لگا جیسے میں 2 پل بھی یہاں رہی تو میری عزت پر آنچ آ جائے گی۔ ان لوگوں کے رویے بدل چکے تھے۔ تب میں نے وہاں سے کھسکنا ہی مناسب سمجھا۔ گھر آ کر میں بستر پر لیٹ کر خوب روئی۔ عورت جتنا مرضی اپنے اوپر لبادے چڑھا لے، جب تک اسے مرد کا سہارا میسر نہ ہو وہ معاشرے کے بھیڑیوں اور درندوں سے نہیں بچ سکتی۔ میں نے سوچ لیا تھا کہ آج ابا سے آخری بار بات کر کے رہوں گی۔ میں مر بھی جاؤں تو وہاں نہ جاؤں گی۔ ان لوگوں کی نگاہیں مجھ سے برداشت نہ ہو رہی تھیں۔ ویسے بھی ان دنوں میری عمر 16 سال ہو چکی تھی۔ اب میری عورت بننے کے فرق کو چھپانا مشکل تھا۔ شام کو پھپھو آ گئیں۔ مجھے بیمار اور روتا دیکھ کر مجھے تسلی دینے لگیں۔ بولی میں تیرے باپ کو سمجھاؤں گی، تو فکر کیوں کرتی ہے؟ شام کو ابا آئے تو پھپھو نے ابا کی خوب خبر لی۔ انہیں بتایا کہ وہ مجھے آگ کے دریا میں جھونک رہے ہیں۔ تب بابا کو احساس ہوا کہ وہ میری جنس بدلنے کے چکر میں مجھ پر کتنے ظلم ڈھا چکے تھے۔ اس دن کے بعد سے ابا بالکل ہی بدل گئے۔ پہلے وہ مجھے لڑکیوں جیسے کپڑے پہننے نہ دیتے تھے، اب انہوں نے مجھ پر اور ظلم و ستم شروع کر دیے۔ مجھے لڑکی بنانے کے لیے مجھے لمبے لمبے کپڑے لا کر دیے اور گھر کے کاموں پر بھی زور دینا شروع کر دیا۔ ابا تو ایسا برتاؤ کر رہے تھے جیسے میں نے جان بوجھ کر یا ان سے ضد میں آ کر اپنا حلیہ بدلا ہو۔ پیار سے پیش آنے کی بجائے بابا نے مجھ پر سختی شروع کر دی۔ اس بات کا مجھ پر بہت منفی اثر ہوا، اور پھر ستم یہ کہ انہوں نے جلد ہی میرا رشتہ ڈھونڈ کر میری بات پکی کر دی۔ اب آپ ہی بتائیں، اتنی بڑی تبدیلی کے بعد میں نارمل کیسے رہوں؟ میں اپنی جان کی حفاظت کرنا جانتی ہوں۔ میں آج بھی خود کو مضبوط محسوس کرتی ہوں، مگر بابا کے رویے نے مجھے توڑ ڈالا ہے۔ نازلی یہ کہتی ہی خاموش ہو گئی، مگر اس کی آنکھیں اب بھی نم تھیں۔ میں نے اسی دن سے فیصلہ کر لیا کہ میں اپنی بہو کو ماں اور باپ دونوں کا پیار دوں گی۔ میں جانتی تھی کہ وہ بری لڑکی نہیں ہے۔ زندگی نے اس کے ساتھ جو بھی کیا اس میں اس کا کوئی قصور نہیں تھا۔ آج نازلی میرے ساتھ میری بیٹی بن کر رہ رہی ہے۔ وہ مجھ سے بہت خوش ہے اور کہتی ہے کہ میں نے اپنا راز آپ سے کہہ کر دل کا بہت بڑا بوجھ ہلکا کر لیا۔ تو میں خدا کا شکر ادا کرتی ہوں کہ نازلی کے ساتھ کوئی ایسا واقعہ پیش نہ آیا جو اس کی ازدواجی زندگی میں زہر گھول دیتا، ورنہ ایسی لڑکیوں کے ساتھ خدا جانے زمانہ کیا کیا ستم کرتا ہے۔ آپ کو اگر یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کیجیے، اور اس طرح کی مزید کہانیاں سننے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔ کہانی سننے کا شکریہ۔ آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔